अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, जैसा कि आप लोगों को भी खबर मिल चुकी होगी कि इसहाक डार साहब की जो नैब कोर्ट से राहदारी ज़मानत है वो मंजूर हो गई है और वो इंशाल्लाह अगले हफ्ते किसी भी दिन, अगले मंथ किसी भी दिन आ सकते हैं। कहा जा रहा है कि अक्टूबर के फर्स्ट मंथ में, और जैसा कि उन्होंने अपनी एक शाहज़ेब खानज़ादा को इंटरव्यू देते हुए भी कहा कि मैं अक्टूबर के फर्स्ट वीक में आ सकता हूँ। नाज़रीन, जैसा कि आपको पता है कि हमारी जो पाकिस्तान की मईशत है इसका बहुत बुरा हाल है। डॉलर जो है वो थमने में नहीं आ रहा, वो हवा की तरह उठता चला जा रहा है और रुपया हमारा डिवैल्यू होता चला जा रहा है। इसके नतीजे में नाज़रीन, अगर जब डॉलर बढ़ता है, रुपया गिरता है, तो इसका इम्पैक्ट तमाम चीज़ों पर पड़ता है, चाहे वो बिजली हो, चाहे वो पेट्रोल हो, चाहे वो महंगाई हो, हर चीज़ पे इसका बहुत बुरा असर पड़ता है। और आम जो आदमी होता है वो नाज़रीन महंगाई की चक्की में पिसता चला जाता है। तो जब देखा नाज़रीन के मुफ्ता इस्माइल साहब भी अपनी तमाम कोशिशों के करने के बावजूद भी हालात को संभाल नहीं पा रहे हैं, तो जो हमारा जो वो तबका है, वही तबका नाज़रीन के जो इन चीज़ों का फ़ैसला करता है कि किसने आना है, किसने जाना है और किसने हुकूमत में रहना है, किसने हुकूमत में जाना है, उन्हीं तबकात की तरफ से थोड़ी सी सॉफ्ट कार्नर शो हुआ और हमने देखा कि उसके नतीजे में इसहाक डार साहब को रेड सिग्नल दे दिया गया। तो चलें, अब वो आएंगे और देखते हैं उसके बाद इकॉनमी का क्या हालात होते हैं। जैसे कि नाज़रीन, इसहाक डार साहब के बारे में आपको पता ही है कि वो मुल्क से इस वक्त बाहर हैं। अब वो बाहर क्यों गए हैं, वो हालात भी आपके सामने हैं कि नवाज शरीफ साहब पे जिस तरह से पनामा का एक ड्रामा क्रिएट किया गया था और उसके ज़िम्न में फिर वो लोग जो नवाज शरीफ साहब के साथ अटैच थे, मुंसलिक थे, जिनकी वफादारी नवाज शरीफ साहब के साथ थी, उनके ऊपर अटैक किए गए, सियासी तौर पर एक पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की गई और उनको भी किसी न किसी केस में फंसा के उनको भी या तो जेलों के अंदर डाल दिया गया या मुल्क से बाहर जाने पे उनको मजबूर किया गया। तो इसहाक डार साहब के ऊपर भी कुछ ऐसा ही सीन था कि उनके ऊपर भी केस जो उनके ऊपर केस था वो नाज़रीन वो यही था कि वो टैक्स रिटर्न का उनके ऊपर केस था कि उन्होंने वो टैक्स रिटर्न के जो होते हैं वो जमा नहीं करवाए। हाँ, लेकिन नाज़रीन उन्होंने खुद अपने एक इंटरव्यू में कहा, और बल्कि कितनी दफ़ा इसहाक डार साहब खुद ये कह चुके हैं कि वो तो जब मुशर्रफ के दौर में भी मुल्क से बाहर थे तब भी उन्होंने टैक्स बाकायदा तौर पे जमा भी करवाए, उनके रिटर्न भी जमा करवाए। तो नाज़रीन कहा ना कि जिस तरह से नवाज शरीफ साहब के ऊपर कोई केस नहीं था, लेकिन उनको भी जबरी तौर पर हुकूमत से हटा के ताउम्र नाअहल करवा के उनको बाहर भेज दिया गया। इसी तरीके से जब एक इंसान तहिया कर लेता है नाज़रीन, कोई इदारा या कोई पस मंज़र में जो लोग तहिया कर लेते हैं कि इसको हमने अब मज़ीद रहने नहीं देना, इसको हमने चलता करना है, तो फिर उनके लिए किसी जवाज़ की, किसी बात की तो ज़रूरत होती नहीं है। नाज़रीन, आप याद करें कि जब नवाज शरीफ साहब को उस वक्त हुकूमत थी और इसहाक डार साहब थे, तो उस वक्त मईशत की क्या हालत थी नाज़रीन। उस वक्त नाज़रीन जो बिजली था, बिजली का फी यूनिट 14 रुपये का था नाज़रीन, और आजकल आप अंदाज़ा करें कि वह यूनिट के हालात क्या हैं। 32-33 रुपये का एक यूनिट है। इसी हिसाब से आप बाकी चीज़ों की तरफ आते जाएँ तो आपको इसी तरीके से नाज़रीन आप इस हिसाब से आप लेते चले जाएँ कि जब उस वक्त हमारी बिजली का यूनिट 14 रुपये था, तो उस वक्त पेट्रोल जो था हमारा नाज़रीन वो कितनी उस पर था, और हमारा नाज़रीन उस वक्त जो टैक्स जो डॉलर की प्राइस थी नाज़रीन वो 100 रुपये से थोड़ा ऊपर था। लेकिन आपको याद होगा कि वो शेख रशीद साहब ने उनको भी चैलेंज किया था इसहाक डार साहब को कि आप 100 रुपये तक डॉलर लेकर आए, मैं अपनी सियासत छोड़ दूँगा। शेख रशीद इसहाक डार साहब ने तो चैलेंज एक्सेप्ट कर लिया और वो 100 रुपये पर डॉलर को ले आए। लेकिन शेख रशीद साहब हम आज भी देख रहे होंगे कि वो उसी तरीके से अपनी पेशन गोइयाँ कर रहे होते हैं कि जो अक्सर कामयाब तो नहीं होती, 10 में से कोई एक पेशन गोई कामयाब हो जाते हैं, लेकिन वो आज तक उसी तरीके से डेट्स ही दे रहे हैं कि कभी कोई डेट, कभी कोई डेट। तो चले नाज़रीन, ये तो एक अलग बात थी। तो बात हो रही थी कि इसहाक डार साहब जो हैं वो मईशत को नाज़रीन बहुत अच्छे तरीके से नाज़रीन पाकिस्तानी जो मईशत है उसके ऊपर हमने देखा कि बहुत से तजर्बे हुए। जब से नवाज शरीफ साहब की हुकूमत गई, हमने देखा कि वज़ीर ख़जाना उनको हफीज़ शेख साहब को बनाया गया। आपको पता है हफीज़ शेख साहब को अब इमरान खान साहब ने तो बनाया नहीं था। ये कौन से हल्के थे जो इनको लेकर आए थे? जनाब वही हल्के थे जो इमरान खान साहब को जिन्होंने मुसल्लत किया था। फिर उन्होंने शौकत तरीन का भी एक्सपेरिमेंट किया, वो भी हमने देखा कि नाकाम गया। तो फिर उसके बाद मुफ्ता इस्माइल साहब आए। मुफ्ता इस्माइल साहब ने अपनी बड़ी ऑनेस्टली से अपनी कोशिशें की, अपनी सारी एफ़र्ट की, लेकिन हमने देखा कि फिर भी उनकी जो एफ़र्ट है वो यूज़लेस हो रही है। अच्छा नाज़रीन, अब ये जो हमारी मुश्किल इस हालात पे पहुंची क्यों? जैसा कि आप लोगों को याद होगा नाज़रीन कि जब इमरान खान साहब से हुकूमत ली गई थी, जब उनको पता चल गया था कि अदम एतमाद की तहरीक आ रही है कि और वो इस तहरीक के हुकूमत से भी जा सकते हैं, जैसा कि उनको वज़ीर आज़म की सीट से हटा दिया गया, तो नाज़रीन उन्होंने चलते चलते कुछ हुकूमत में के अंदर मुआशी तौर पर एक बारूदी सुरंगें बिछा दी।
اس کا ذکر ناظرین انہوں نے خود بھی کیا، اور جیسا کہ اسد عمر صاحب نے اور فواد چودھری صاحب نے بھی مختلف انٹرویوز میں کیا کہ جب ہماری حکومت تھی تو ہم نے اس وقت ایسی بارودی سرنگیں ہم بچھا کر گئے تھے۔ اب ناظرین بارودی سرنگیں وہ کیا تھیں؟ بارودی سرنگیں بچھا کے گئے تھے۔ اب بارودی سرنگیں کیا تھیں؟ ناظرین بارودی سرنگیں ان کی یہی تھیں کہ انہوں نے ناظرین جیسے کام کر کے گئے کہ جس کی وجہ سے آنے والی جو حکومت تھی اس کو معیشت طور پر سنبھالنا بہت مشکل ہو گیا، اور جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے پیٹرول کی پرائسز کتنی کم کر دی تھیں، اور بجلی کی پرائسز بھی انہوں نے ان کے بل کے یونٹ بھی کم کر دیے تھے، اور جب نئی حکومت آئی تو ناظرین IMF نے اپنا پروگرام سسپینڈ کر دیا تھا انہی وجوہات کی وجہ سے۔ تو ناظرین پھر کرتے کیا نہ کرتے شہباز شریف صاحب کو ایسے مشکل فیصلے لینے پڑے کہ، اور مفتیٰ اسماعیل صاحب کو ایسے مشکل فیصلے لینے پڑے، ان کو بجلی کی قیمت بڑھانی پڑی، ان کو پیٹرول کی قیمت بڑھانی پڑی، جن کے نتیجے میں ناظرین مہنگائی ہوئی، اور ہم نے پھر دیکھا کہ جو ضمنی انتخابات ہوئے اس میں اس پارٹی کو کس حد تک نقصان پہنچا سیاسی طور پر، لیکن ناظرین انہوں نے اپنا سیاسی نقصان کروا لیا لیکن انہوں نے ریاست کو بچا لیا، اور یہ میرا خیال ایک بہت بڑی قربانی ہوتی ہے، اور اس قربانی کو سمجھنے کے لیے ناظرین وہی انسان سمجھ سکتا ہے جو محب وطن پاکستان ہوگا کہ ایک شخص ایک پارٹی اگر وہ چاہتی تو ناظرین وہ بھی عمران خان صاحب کی طرح پیٹرول کی پرائسز کم ہی رکھ سکتی تھی، بجلی کی پرائسز بھی یونٹ بھی کم ہی رکھ سکتی تھی۔ اس سے کیا فائدہ ہوتا ہے؟ اس سے فائدہ ناظرین یہ ہوتا کہ ان کی جو پارٹی ہوتی اس کو بلے بلے ہو جاتی، لوگ ان کو ایڈمائر کرتے اور ان کو ووٹ پڑتے، اور وہ ضمنی انتخابات میں جو ان کو 5 سیٹیں ملی تھیں وہ 20 کی 20 سیٹیں مل جاتی ہیں۔ اور ناظرین یہ ایک بہت بڑا اس وقت نواز شریف صاحب کے لیے ایک سیٹ بیک تھا، PMLN کے لیے ایک سیٹ بیک تھا کہ لاہور جو ان کا گڑھ سمجھا جاتا ہے وہاں پہ انہوں نے اپنی سیٹیں گوارا کر لیا، لیکن انہوں نے ریاست کو، انہوں نے پاکستان کو نقصان پہنچانا گوارا نہیں کیا۔ اور یہیں پہ آپ عمران خان صاحب اور نواز شریف صاحب کی سیاست دیکھ لیں کہ انہوں نے اپنے سیٹ کو دیکھا کہ میری سیٹ اب جا رہی ہے تو انہوں نے اپنی سیٹ کو جاتے ہوئے دیکھ کر تو انہوں نے پاکستان کا نقصان کر دیا۔ اور اس کے بعد آپ ناظرین آپ نے دیکھا کہ جب عمران خان صاحب نے دیکھا کہ یہ ان کے کچھ فیصلے ایسے ہو رہے ہیں کہ جس سے اسٹیبلٹی آ رہی ہے معیشت میں، تو انہوں نے پھر ایک اور داؤ کھیلا، اور داؤ کیا کھیلا کہ انہوں نے IMF کی ڈیل میں روڑے اٹکانا شروع کر دیا۔ شوکت ترین کی وہ آڈیو لیک آپ کو یاد ہوگی کہ انہوں نے فون کر کے خط لکھ کے انہوں نے کہا کہ آپ اس کو ڈیل کو کینسل کر دیں، ہم تو اس ڈیل کے لیے ایگری نہیں ہیں، لیکن شکر الحمدللہ پھر بھی ڈیل کینسل نہیں ہوئی اور ڈیل پایہ تکمیل پر پہنچی۔ لیکن اس کے باوجود ناظرین ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ ڈیل بھی ہو گئی ہے اور اس کی ایک قسط بھی جاری کی جا چکی ہے، اور دوست ممالک سے بھی ہمارے لیے اچھے پیغامات آ رہے ہیں، لیکن پھر بھی سنبھالا نہیں مل رہا۔ تو اس لیے ناظرین شوکت ترین اسحاق ڈار صاحب کی طرف دیکھا جا رہا ہے، اور انشاءاللہ اور ناظرین کہا جاتا ہے کہ ان کی جو کہا بھی جاتا ہے اور جو ہم دیکھ بھی چکے ہیں ماضی میں کہ جو ان کی پالیسی ہوتی ہے وہ عوام دوست پالیسی ہوتی ہے۔ ان کی ٹائم میں ناظرین ہم لوگوں نے دیکھا کہ پیٹرول کی پرائسز بھی کم تھی، مہنگائی کو بھی اتنی نہیں تھی، اور اس وقت ناظرین ان کا جو انفلیشن ریٹ تھا وہ بھی بہت کم تھا، اور جو انٹرسٹ ریٹ تھا وہ بھی بہت کم تھا۔ اس کے علاوہ ناظرین پیٹرول کا آپ دیکھ لیں ناظرین ان کے آپ نام لیتے جائیں جو بھی ناظرین جو معیشت کے اندر جو مین جو ایشوز ہوتے ہیں وہ ان کے دور میں بہت حد تک کنٹرول میں تھے۔ تو ناظرین اب امید کی جا سکتی ہے جب ان کی حکومت جب وہ آتے ہیں تو انشاءاللہ بہتری کی امید کی جا سکتی ہے۔ اور مفتیٰ اسماعیل کی بھی ناظرین جیسا کہ آپ کو پتہ ہی ہے کہ 6 ماہ کے بعد ان کی وزارت ختم ہو جائے گی، کیونکہ ناظرین ان کی جو تھی نہ ان کی کوئی سیٹ قومی اسمبلی میں تھی، نہ وہ سینیٹر تھے، تو اس لیے اگر نہ ان کی جب دونوں ایوان میں اگر ان کی سیٹ نہیں تھی تو اس لیے وجہ سے وہ مزید اپنی اس منسٹری پر کنٹینیو بھی نہیں کر سکتے تھے۔ چلیں بہرحال ناظرین امید رکھتے ہیں اچھے کی کہ انشاءاللہ پاکستان میں اچھا وقت بھی آئے گا، اور امید کرتے ہیں کہ جب اسحاق ڈار صاحب آئیں گے تو تھوڑی معیشت بھی سنبھلے گی، اور جن لوگوں سے ان کو توقعات ہیں وہ اپنی ان توقعات پر پورے اتریں گے۔ اسی بات کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اگر میرا آپ کو یہ ولاگ پسند آیا ہو تو اس کو لائک، سبسکرائب اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔